अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सरफराज सागर और आप देख रहे हैं आपका अपना प्रोग्राम घरी बात सरफराज सागर के साथ। नाजरीन, आज हमारे साथ एक सीनियर तज्जियाकार और जर्नलिस्ट सीनियर सहाफ़ी जो हैं वो एस के इजहार साहब जो हैं वो मौजूद हैं और आज हम उनसे कुछ चीज़ें पूछेंगे। कल जिस तरीके से कराची के अंदर 9-0 के अतराफ यासिनाबाद कब्रिस्तान में MQM लंदन के कुछ लोगों की एंट्री होती है और वो शोहदा के कब्रिस्तान चले जाते हैं और फिर कुछ पुलिस भी आ जाती है और गवर्नमेंट भी आ जाती है, कुछ फिर गिरफ्तारियां भी होती हैं और फिर नारे भी लगते हैं, फिर MQM पाकिस्तान के भी कुछ लोग आमना सामना एक टकराव जैसी सूरत हाल कराची के अंदर कल होते होते रह गई। तो उस पे हम बात करेंगे। कैसे हैं इदार भाई आप? अहमद, बहुत शुक्रिया सरफराज सागर साहब, आपने हमें इनवाइट किया तजयकार के हवाले से और कराची के सूरत हाल और पॉलिटिकल हवाले से आपने मतलब कोई निशानदेही की कि उस पर डिस्कस करनी है। जी हाँ, बिल्कुल ज़रूरी है। सवाल करें, इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूंगा जो अपने पास तजिया है, जो एक्सपीरियंस है, उसको मैं शेयर करूँ। क्या लग रहा है आपको MQM पाकिस्तान और MQM लंदन, दो जो असल तो MQM लंदन थी फिर उसके बाद MQM पाकिस्तान जी बनी, तो ऐसा ही है। क्या आप कहाँ देख रहे हैं? MQM पाकिस्तान को कहाँ देख रहे हैं और MQM लंदन को कहाँ देख रहे हैं? सागर साहब, आजकल ये मीडिया का दौर है, नेट का दौर है, अवेयरनेस बहुत है। वो अनएजुकेटेड लोग हों या एजुकेटेड लोग हों, अवेयरनेस बहुत अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। बिल्कुल। इस तेज दौर में जो लोग तेजी दिखा रहे हैं, यकीनन हर वो बच्चा जानता है कि व्हाट इज रॉन्ग और व्हाट इज राइट, क्या सही है क्या गलत है। आज के लिए एक अननोन पर्सन भी तज्जा करता है। आपको जो सवाल है, जो कल 9-0 के एतराफ़ में जो 14 यादगार कब्रिस्तान पे फातह खानी और कुरान खानी करने का एहतमाम किया गया था, लंदन अल्ताफ़ कायदर अल्ताफ़ हुसैन जो मुत्तहदा कौमों के बानी भी हैं, रहनुमा भी हैं, रोनमा भी हैं, फाउंडर भी हैं, जी बिल्कुल। उन्होंने अपील की थी अपने कारकुनान से और हक पर आवाम से को अपने इसाले सवाब के लिए, अपने प्यारों के लिए आप जाकर कुरान खानी कर सकते हो, लोग गए, लोग गए अल्हम्दुलिल्लाह, बेतहाशा गए। इतनी बंदिश होने के बावजूद भी, इतनी बंदिश होने के बावजूद रेंजर्स के एहलकार, पुलिस के एहलकार और कुछ ऐसे एलिमेंट्स थे जिन्होंने रखना डाले रुकावट की हुई थी। खौफ हरास की एक फिजा था जिसमें लोग ऐसी खौफ थी कि पकड़ धकड़ हरासमेंट अरेस्टिंग ना हो जाए। वो हुआ, हाँ बिल्कुल हुआ सरफराज साहब, वो हुआ, बिल्कुल हुआ। आप बहुत से देखा, लोग गिरफ्तार हुए, बिकॉज यू आर सीनियर। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब हॉनेस्ट की बात आती है, हॉनेस्टी की बात आती है, जस्टिस की बात आती है, इंसाफ की बात आती है, तो तमाम पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं उनके लिए इक्वल होनी चाहिए, बिल्कुल। वो कोई भी इदारे हों, कोई भी सियासतदान जो लीड कर रहा है, जो रूल कर रहा है हुकूमत को, उसका फ़र्ज़ बनता है कि खुदा को हाजिर नाजिर जानकर जिस बात का वो पार्लियामेंट में आके वज़ीर-ए-आज़म बनते हैं सरफराज साहब, वो सदर पाक बनते हैं, वो गवर्नर बनते हैं, वो आर्मी चीफ बनते हैं, डीजी रेंजर्स बनते हैं या MNAs MPs मिनिस्टर्स बनते हैं, तो उनका काम ये होता है, जो हल्फ लेते हैं कि हम बगैर किसी तासुब के इस मुल्क और कौम की खातिर हम बिला तफरीक खिदमत करेंगे और आवाज़ हक बुलंद करेंगे और मैं काम करूँगा, खिदमत करूँगा। ऐसा देखने में नहीं आया। हाँ बिल्कुल, अभी तक तो नहीं आया। हालांकि जो MQM के बानी, मुत्तहिदा के जो बानी हैं, उन्होंने तो 1-2-4 अल्फाज पाक फौज के हवाले से कहे थे, तो उन पे इतना बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन हुआ और उनको बिल्कुल निस्तो नाबूद फारिग कर दिया गया MQM लंदन को, है ना। और जबकि अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ आते हैं तो PTI के रहनुमा बानी समेत तमाम रहनुमाओं ने पाक फौज को भी बदनाम किया, इदारों को भी बदनाम किया। और पाकिस्तान के एक टाइम ऐसा था, आपने देखा होगा कि शेख रशीद जो एक बड़ा इनका एक एहतजाज हुआ था, जो 126 दिन या 28 दिन जी हाँ बिल्कुल ये बैठे थे, उस दौरान शेख रशीद साहब के वो अल्फाज मुझे अभी तक याद आते हैं, जला दो, घेर लो, आग लगा दो, मिटा दो, नाफरमानी। तो ये क्या है? ये एक तरफा क्यों हो रहा है? ये देखिए, यही तो तज्जिया है, यही तज्जिया कर रहे हैं। आम पब्लिक को भी करना है, जो एजुकेटेड लोग माशाल्लाह है, लेकिन वो तज्जिया नहीं कर पा रहे बेचारे, इतने अंडर हरासमेंट हैं वो कि अगर सच और हक बात इस मुल्क में कर दी जाए तो वो
بہت مشکل ہے، اس کے لیے مشکل ہے، ایک اس کے لیے مشکل بہت ٹاسک ہو جاتا ہے. جی، ہاں، بالکل ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کا احکام اور قرآن یہ فرماتا ہے کہ جان کیوں چلی جائے حق اور سچ بولو. بالکل. جو تو حضرت علی نے، حضرت امام حسن حسین نے اپنے سر کو قلم کرنا پسند کرا، ہاں، لیکن جھوٹ پہ لیکن جھوٹ نہیں کے چلے، بلند ہاں، پہ یقین منافقت کیا، پہ نہیں گئے. بالکل. اللہ کے بات کے وعدے پہ یقین کیا، حق جی اور ہاں، سچ کو جی، بلند کیا. بالکل. لیکن پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لیکن میں ایک بات ایڈ کروں گا کہ جو کل 14 یادگار کے پروگرام کے حوالے سے ایک پرامن تھا، کوئی سیاسی جلسہ نہیں تھا، کوئی سیاسی جلوس نہیں تھے، کوئی ریلیاں نہیں تھی، کوئی احتجاج نہیں تھا، کوئی جلاؤ گھراؤ نہیں تھا، نہیں تھا. کوئی پانی کے حوالے سے احتجاج نہیں تھا، کوئی نہیں سیاسی تھا. حوالے سے احتجاج نہیں تھا، جی جی کوئی بالکل. جلسہ عام نہیں تھا. لیکن الطاف حسین نے خطاب نہیں کرنا تھا. جی ہاں. لیکن یہی افسوس کی بات ہے کہ یار یہ پاکستان ہے، پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سرفراز صاحب لوگ یہ جی کہتے ہیں، بالکل بالکل. ہر اسٹیج پر، مقام پر، فورم پر، ٹاک شو پہ یہ بات کہتے ہیں، پاکستان کو پاکستان کا مطلب یوٹیلائز تو کرتے ہیں ہاں. لیکن اس پہ امپلیمنٹ نہیں کر پاتے ہیں. امپلیمنٹ نہیں کر پاتے. دیکھیں یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا. اگر وہ اپنی شہداء کے قبروں پہ جا رہے تھے، فاتحہ خوانی کے لیے جا رہے تھے، تو ان کو جانے دیتے. کوئی وہ قبضہ تو نہیں کر رہے ہیں یا 90 پہ تو نہیں بیٹھ رہے. 90 پہ اس کے اطراف کے اندر تو آپ نے سرکار اتنی کھڑی کری ہوئی ہے کہ وہ کیسے آ سکتے ہیں. سرفراز صاحب آپ کو ایک بات اور ایڈ کر دوں. کہتے ہیں کہ آزادی ہے. کیسی آزادی لوگوں نے دیکھ لیا. ہاں بالکل. کیسی آزادی لوگوں نے دیکھ لیا. کل کے تاریخ میں دیکھ لیا، اور ماضی میں دیکھا، اور اب بھی دیکھ رہے ہیں، اور آئندہ بھی دیکھیں گے کہ واٹ از دا مینس آف فریڈم، کہ آزادی کیا مطلب ہے. یہ لوگ سمجھ رہے ہیں سرفراز صاحب. جی جی. سرفراز صاحب آپ سمجھ رہے ہیں، دنیا سمجھ رہی، دیکھ رہے ہیں لوگ کہ آزادی اگر ہوتی تو یہ مسلمان ملک ہے، ہم مسلمان لوگ ہیں، سربراہ بھی مسلمان ہیں، حکمراں بھی مسلمان ہیں الحمدللہ، مسلمان کنٹری ہے. قرآن خوانی فاتحہ خوانی نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے. اپنے لواکین جو دنیا چلے گئے، ہاں بالکل وہ کر دینا چاہیے تھا. فائرنگ سے شہید ہوئے ہوں، مرے ہوئے ہوں، اپنی موت سے مر گئے ہو، کیسے مر گئے، انسیڈنٹل ڈیتھ ہو گئی ہو، لیکن یار وہ فاتح قرآن خوانی نہیں کر سکتے، ان کا رائٹ نہیں ہے. اچھا اطلاعات تو تھوڑی سی یہ آ رہی تھی اظہار صاحب کہ جب ایم کیو ایم قائد نے جب وہاں سے اعلان کیا ہے سوشل میڈیا پہ، نیٹ کے اوپر، کہ جی آپ قبروں پہ جائیں، قبرستان جائیں، وہاں حاضری دیں، اور اپنے ورثاء کو بھی لے کے جائیں، گھر والوں کو بھی، فیملیوں کو بھی لے کے جائیں. کارکنان کو انہوں نے نہیں کہا تھا کہ خالی کارکنان جو ہے وہاں جائیں، عام پبلک انہوں نے کہا آپ اپنے اپنی فیملیوں کو لے کے جائیں. بھائی پٹھان، ہاں سب کو انہوں نے کہا تھا کہ ہاں بالکل. تو پاکستانی اس ٹائم تو بات تک تقریباً بہتر تھی. لوگ جوگ در جوگ جو ہے وہ قبرستان جا رہے تھے اور گئے کافی دیر تک. اس کے بعد اچانک ایسا کیا ہوا ہے جو ایک دم ان کے اوپر ایک جلغار سی جو ہے سرکار نے ڈال دی، اور اچھا گرفتاریاں بھی کی. یہ تجزیہ یہ کرنا چاہیے، تجزیہ یہ اصل میں کہ اچانک ایسا کیوں ہوا. جی میں جو سمجھتا ہوں، جو میرے جو تھنکنگ ہے، جو میری آبزرویشن ہے، وہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان جسے کہتے ہیں پی، ایم کیو ایم پی جی جی جو بنائی گئی ہے، جی جی، انہوں نے دیکھا کہ اتنی بندش کے باوجود اتنے لوگ آ رہے ہیں، جب بھی کال آتی ہے دیوار پہ چاکنگ ہو جاتی ہے. وہ کون کرتے ہیں لوگ، کہاں سے نکلتے ہیں، کہاں سے نکلتے ہیں لوگ، بینر لگ جاتی ہیں، بالکل ترانے بج جاتے ہیں، وہ ساحل سمندر کے وہاں ترانے بج جاتے ہیں، وہ ہائی کورٹ کے بار کے الیکشن ہو رہا وہاں ترانے بج جاتے ہیں الطاف حسین کے. نہیں ابھی پچھلے آپ کو یاد ہوگا ایک مہاجر کلچر ڈے جو منایا گیا تھا پچھلے سال، تو اس اجتماع میں، اور اس سے پچھلے سال، اور اس سے پچھلے سال 3-4 سال کنٹینیو اس طرح کا میں نے خود دیکھا ہے کہ ہم پروگرام میں گئے، ایم کیو پاکستان پروگرام کر رہی ہے اور نعرے الطاف حسین کے لگ رہے ہیں. لوگ چاہتے ہیں کہ گن پڑنے باتیں نعرے نہیں لگا رہے. جو پکڑ دھکڑ چھاپے گرفتاریاں ہراسمنٹ ہے، تو اس کے باوجود بھی لوگ جو جس کو چاہ رہے ہیں انہوں نے بتا دیا کہ اچھا ہے برا ہے، وہ میرے لیڈر رہنما وہی ہے. جسٹ لائک عمران خان پہ سچے جھوٹ جتنے الزامات 9 مئی کا ہوں یا 24 نومبر کا ہوں، 24 نومبر کا ہوں، کہتے ہیں نظر اس کے چاہنے والے، ان کے ویلویشر، سپورٹر، ووٹر عمران خان کو چاہ رہے ہیں، جاننے ماننے کو تیار ہیں، مارنے کو. اسی طرح خاص طور پہ اسی طرح سے قائد الطاف حسین کے لیے وہ اچھے ہیں برے ہیں جیسے بھی ہیں، پوری مہاجر قوم اور اب مظلوم قوم، 4 صوبے کے قوم کے لوگ یہ آواز اٹھا رہی ہے. ایون کہ تجزیہ کار، اینکر، صحافی حضرات اور دوسرے لوگ، تجارتی لوگ، سیاسی لوگ اور گلوکار، فنکار، یہ سبھی لوگ آواز اٹھا رہے ہیں کہ الطاف حسین جو بول رہا ہے وہ صحیح بول رہا ہے. اور انہوں نے 22 اگست کو ایک بات
नाराजगी के हवाले से हाँ, या मेंटली अपना- अपसेट थे, जी। उन्होंने एक बात मुंह से निकाल के फौरी बात उस वक्त के जनरल से, आर्मी चीफ से माफ़ी- तहरीरी माफी मांग ली माफ़ी, थी। बिल्कुल माफ़ी। दूसरे जनरल आए, उनसे माफी मांग ली और पूरी कौम से माफी माफ मांग कर ली। देना चाहिए। तो देखिए, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के अब बराबर अब अब इमरान खान साहब और कायदे तहरीक जो हैं मतलब बानी मुत्तहिदा कि अगर हम इनका मवाजना करते हैं, अगर हम इनको एक दूसरे से जोड़ते हैं तो बानी मुत्तहिदा एक सीनियर एक सीनियर और अच्छे एक पॉलिटिकल रहनुमा, हाँ, पर्सन रहनुमा। पाकिस्तान की तारीख के अंदर इतना एक भुट्टो साहब के बाद अगर कोई बोलने वाले लीडर आए थे तो वो बानी मुत्तहिदा थे, या उनके बाद अगर आए तो वो बानी पीटीआई है। बानी पे है। एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, उसके बाद फिर हम खान साहब के और बानी मुत्तहिदा के हवाले से कुछ बातचीत करेंगे। इदार साहब, कि अपने बच्चों के लिए सेविंग करना कैसा है। देखें, बहुत अच्छा है और मौजूदा दौर के तकाज़े के ख़ास तौर पर एतबार से है, शरीयत की इजाज़त से है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के ऐन मुताबिक है। हज़रत साद रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास इयादत के लिए तशरीफ़ लाए तो मैंने अर्ज़ किया, रसूलल्लाह मैं ये चाहता हूँ कि अपना सारा माल अल्लाह की राह में सदका कर दूँ। सरकार ने फरमाया कि नहीं। मैंने कहा आधा कर दूँ? फरमाया कि ये भी ज़्यादा है। मैंने कहा या रसूलल्लाह 1/3 कर दूँ? फरमाया हाँ 1/3 ये काफ़ी है। फिर फरमाया कि कोई बाप अपनी औलाद के लिए कुछ छोड़ कर जाए, ये इससे कहीं ज़्यादा बेहतर है कि उन्हें इस हाल में छोड़े कि वो अपनी ज़रूरतों के लिए लोगों के सामने हाथ फैला रहे हों, दस्ते सवाल दराज। छोटे छोटे हाथों में बड़ी बड़ी खुशियाँ, इन छोटे छोटे हाथों में मामा की पूरी दुनिया। बच्चों का पेट है उनकी मुट्ठी जितना, भर तो जाता है मगर ग़िज़ाइयत अधूरी रह जाती है। इसीलिए पाकिस्तान में हर चौथा बच्चा आयरन की कमी का शिकार है। क्या आपका बच्चा तो नहीं? नेस्ले सिरिलैक में है खालिस गंदम, चावल और फलों की खूबियाँ, आयरन और प्रोबायोटिक के साथ, यानी वो अहम अज्जा जिनकी आपके बच्चों को जरूरत है। तो आज नहीं, अभी अपने बच्चे से शुरू करें ताकि पाकिस्तान के हर नन्हे पेट को मिले बड़ी ग़िज़ाइयत। नेस्ले सिरिलैक, हर प्याले में ग़िज़ाइयत का एतमाद। खुशामदीद प्रोग्राम के ब्रेक से पहले हमारी बात हो रही थी बानी मुत्तहिदा और बानी तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। दो अशखास इस मुल्क के अंदर इस वक्त ऐसे मौजूद हैं, एक लंदन में हैं और एक पाकिस्तान की अडियाला जेल के अंदर मौजूद हैं। ये दो अशखास जिन पर अवाम मरती है, जिनके कारकुनान बेतहाशाए एक आवाज़ के ऊपर लबेक करने वाले लोग हैं। अब उन दोनों के साथ ही एक को पाबंदी सलासल में ज़िंदगी गुजारने का किया जा रहा है, गुजारा जा रहा है, गुजार रहे हैं वो, और एक जो है वो जिला वतनी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो हम बात करेंगे कि इसमें क्या हकीकत है और क्या इसका एक फसाना है कि कहाँ पर हम खड़े। ये मुझे बताएं इदार साहब के खान साहब ने एक कॉल दी अभी, तो वो कॉल जो एहतजाज की कॉल दी थी और उसके बाद फिर एक सिविल नाफरमानी की बात आई, तो आप क्या समझ रहे हैं कि एहतजाज की कॉल उनको इस वक्त देनी चाहिए थी? देखिए सरफराज साहब, एक नेगेटिव पहलू है, एक पॉजिटिव पहलू है। जी। देनी चाहिए थी या नहीं देनी चाहिए थी। एक आम बड़े बुजुर्ग किसी ज़माने कहा करते कि तंग आमद जंग आमद, मरता क्या नहीं करता। जब जुल्म ज़ाती किसी के साथ भी हो बढ़ जाए, उसको आज़ादी ना मिले, उसको इंसाफ ना मिले, अदालत से हो, रियासत से हो, अरबाब अख्तियार से हो, तो फिर वो अपने चाहने वाले को कॉल देते हैं। हर सियासी पार्टी देती है, पीटीआई नहीं। जी जी। मौलाना फजल रहमान साहब भी देते कॉल,
उन्हें भी वो भी आपने सुना देख रहा होंगे टीवी पे जी, जी, चैनल्स बिल्कुल। पे कि मौलाना फजल रहमान भी मदारिस के मामले पे रजिस्ट्रेशन के मामले पे जी हाँ, वीडियो के मामले उन्होंने पे हुकूमत को वार्न किया हुकूमत को किया कि तैयारी कर लें, हम आ रहे हैं। इदारे को किया इदारों को किया। इदारों के डायरेक्ट हिट किया जी, जी, जिससे जी। इमरान खान साहब ने इदारे के हिट को किया, नवाज शरीफ ने हिट किया वीडियो लिंक पे हाँ, खराब अपने करके दौर में इदारे किया, को बिल्कुल। फौज को बाजवा साहब की आर्मी चीफ डायरेक्ट वीडियो लिंक पे अपने लोगों से खिताब करते हैं, क्या कुछ बाजवा साहब को नहीं बोला। वो रेड कारपेट पे पाकिस्तान आगे उनको वेलकम कर लिया गया। तो उनसे जो नवाज शरीफ ने जो जाति की इदारे के साथ चीफ जस्टिस को बुरा भला बोला, आर्मी को बोला, इसी तरह बानी पीटीआई भी बोला, इसी तरह ख्वाजा आसिफ साहब इक़्तिदार में हैं, अब दफ़ा हैं, जितने भी मुन्नू लिख के इस पार्टी के हैं जरदारी, सब ने मतलब के इदारों को इस पार्टी उसमें क्या कहते हैं उसे कोर्ट को अदालत को अदलिया, हाँ, अदलिया अदलिया को को डायरेक्ट हिट किया, अब बदनामी किया। तो उसके साथ कोई पूछने बोलने वाला नहीं है, कोई जस्टिस को इंसाफ नहीं है, कोई धक्का धकड़ नहीं है, कोई को दफातर सिलने और बनने हो रहे हैं, कोई गद्दारी का मुकदमा दर्ज नहीं हो रहे हैं। लेकिन अगर यही अल्ताफ हुसैन यही बानी पीटीआई कहते हैं जायज़ बात, तो उनके लिए गद्दारी का मुकदमा है, उनके लिए नाइंसाफी है, गिरफ्तारियां हैं। देखिए, बड़ी बात है कि बानी मुत्तहिदा का डोमिसाइल कराची का है, डोमिसाइल कराची है, और जो खान साहब हैं उनका डोमिसाइल पंजाब का। तो ये डोमिसाइल का बड़ा फर्क है, बहुत फर्क है, जिसकी वजह से अब हम, हालांकि कराची एक टाइम था जब मुत्तहिदा का दौर था, जब मुशर्रफ साहब का दौर रहा, उस दौर के अंदर आपने देखा कि हम बहुत तरक्की कर रहे थे, मईशत बड़ी अच्छी तरीके से बहाल थी, महंगाई कम थी, पेट्रोल 65 रुपए पे ब्रेक लगा दिया था, और कितनी टाइम तक 65 रुपए पे उन्होंने ब्रेक लगाया है, और लॉ फोर्सेस के मामला भी सही थे, बिल्कुल। मुशर्रफ साहब ने अपने दौर में खजाना भरा, खाली नहीं किया, लेकिन अब तो खाली क्या, उसके यानी कि एक जो समझते हैं कि एक डब्बा है उसके अंदर पैसे पड़े हुए, खजाना भरा हुआ है, वो खजाना, वो डब्बा भी खत्म हो गया, उसके नीचे जो तला होता है वो तले में भी सुराख हो गया। तो ये सरफराज साहब, ये लोग कहते हैं कि मैं हॉनेस्ट हूँ, ठीक है, मैं हॉनेस्ट है, तो उसको एविडेंस होनी, सबूत होनी चाहिए कि मैं आई एम हॉनेस्ट, कि मैं ईमानदार हूँ, ईमानदार सियासतदान हूँ, या किसी लेवल का किसी फोरम को जो लोग कहते हैं कि अपने आप को मैं ईमानदार हूँ, देनदार हूँ, कोई सबूत होनी चाहिए, बिल्कुल, ठीक है ना। तो लेकिन ये चीज़ देखने में नहीं आ रही, बच्चे पब्लिक कह रही कि क्या मुल्क की सूरत हाल हो गया है, खजाना कहाँ चला गया, इतने 10 अरब 10 लाख रुपया स्पीकर पंजाब असेंबली की सैलरी, 7 लाख 8 लाख 9 लाख, ये पब्लिक के पैसे है ना, इतनी सैलरीज किस बात, क्या मुंतखब होकर आए हो पब्लिक खिदमत करने के लिए, पैसा लेने के लिए आए हो, इनके सैलरी, इनके मलात फैसिलिटीज इतने ज्यादा हैं, तो पब्लिक तो भूखा मर रही है, बिल्कुल भूख से मर रहे हैं। आप ये देखें, अगर हम कराची की बात कर लेते हैं, हम क्योंकि हम कराची में रहते हैं, कराची के अंदर जितना यूं समझ लें कि जितना ये कराची बिजनेस एक हब है हमारा, कराची शहर के अंदर कराची है ना, कराची जो है वो पूरे पाकिस्तान को चलाता है यार, इसमें तो कोई शक वाली बात ही नहीं है, कोई दो राय नहीं है। लोग भले बोलते हैं कि नहीं जी पंजाब चला रहा है, बोलते नहीं जी केपीके चला रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, फैक्ट यही है, केपीके अपने आप को चला रहा है, ठीक है। अफगानिस्तान से बॉर्डरों से जो स्मगलिंग का सामान आ रहा है, जो माल आ रहा है, जो आ रहा है, वो सब केपी के, इधर से बलूचिस्तान में अगर चले जाते हैं तो वहां से भी ईरान का जो सारा निज़ाम बन रहा है, जो 2 नंबर ऑयलिंग हो रही है, 2 नंबर तेल और अजनास और बहुत सारी चीजें, चालिया वगैरह, कपड़ा स्मगलिंग होकर आ रहा है। बात को बड़ी करते सरफराज साहब, अच्छा अपने बात की निशानदेही की, मैं इस पे तजिया कर रहा हूँ कि स्मगलिंग होकर आ रहा है, वहाँ जो चौकीदार को बैठाया गया वो चौकीदार की तरह कर रहा है, वेर इज चौकीदार, वेर इज सिक्योरिटी गार्ड जी, कि जिसको बैठाया गया है कि यहाँ से सपोज दैट एक बैंक में बैंक वाले ने बैठाया हुआ अपने सिक्योरिटी गार्ड के लिए कि डकैती ना हो जाए, एटीएम मशीन तोड़ करने न ले जाए, नाइट गार्ड भी है, डे के लिए गार्ड है, दिन और रात की गार्ड है, उसका वही डकैती पड़ जाए तो एक सवाल स्थान है, बिल्कुल। तो बॉर्डर से लोग चले आ रहे हैं स्मगलिंग करके, तो सिक्योरिटी एहलकार कहाँ गए हमारे, कहाँ गए? देखिए सिक्योरिटी एहलकार, यार भाई आप भी अच्छी तरीके से समझते हैं, सीनियर आदमी है, सीनियर तजियाकार हैं, सहाफत को और पाकिस्तान की सहाफत और सियासत को का उतार चढ़ाव आपने बहुत अच्छे तरीके से देखा है, आपने अपनी आंखों से देखा है कि हाँ भाई हम कहाँ थे, कहाँ हैं और अब कहाँ जा रहे हैं। जितना वहां से जो ईरान से जो स्मगलिंग शुदा सामान आ रहा है, उसके अंदर हमारे वहां से सिक्योरिटी गार्ड समेत, सिक्योरिटी जो वहाँ के जो लोग देख रहे हैं उन समेत, कराची तक पहुंचने में तमाम लोग मुलव्विस हैं, चौकियां मुलव्विस हैं इसके अंदर, थाने मुलव्विस हैं,
اس کے اندر بڑے بڑے افسرانوں کے جو ہیں وہ پیسے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آسانی. ابھی صدر کو آپ ایک چھوٹی سی جگہ ہمارا کراچی کے اندر صدر ہے، صدر میں کوچ ہے، اس کا اڈا ایک بڑا نامور کوچ ہے. اس اڈے پہ اگر ہم میں نام بتا دیتا ہوں، ارباز کوچ. ارباز کوچ پاسپورٹ آفس کے ساتھ ہی جو ہے اس کا ایک بہت بڑا اڈا ہے. وہاں پر گاڑیاں آتی ہیں، ٹرانسپورٹ ان کی آتی ہے، تو وہاں ڈیلی کی بیسس پر لاکھوں روپے کے اسمگلنگ شدہ سامان آ رہے ہیں. لاکھوں روپے کے، میں تو کہتا ہوں کروڑوں روپے سمجھ لیں، جس کے اندر ایسے جو صدر جب ایسے جو صدر تعینات ہوئے تھے یہاں پر، اور ابھی ایک اچھا ان کا ٹائم بھی ہو گیا، اس ٹائم تک ان کے پاس ایک چھوٹی سی گاڑی ہوا کرتی تھی جس کے اوپر وہ سفر کرتے تھے، اور آج ان کی پوزیشن دیکھیں، آج کروڑوں میں کھیل رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ ان کا ایک ہی اڈے سے، جبکہ وہاں بہت اڈے ہیں، بسوں کے اسٹینڈ جو ہیں بہت سارے ہیں، کوئی ایک نہیں ہے. ارباز کے علاوہ بھی بہت سارے ہیں، لیکن خالی میں ارباز کوچ کی بات کرتا ہوں تو ارباز کوچ میں جو داور خان اس کا جو مالک ہے، اس کی بہت اچھی سیٹنگ ہے، بڑی اعلیٰ قسم کی اس کی سیٹنگ ہے. تھانوں سے بھی، CIA سے بھی، آگے بھی، دوسری جگہ تیسری جگہ سب جگہ پر ان کی سیٹنگ ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. گاڑی لگ رہی ہے، گاڑی لگنے کے بعد سوزوکیاں اتر رہی ہیں، اور سوزوکیوں کے اندر مال لوڈ ہو رہا، لوڈ ہو کے آسانی جا رہا ہے یار، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. آگے جس چیز حدود سے جا رہے ہیں وہ چوکی کا سیٹ اپ، وہ چوکی نے سلام کر لینا ہے، چوکی انچارج نے سلام کرنا ہے، علاقہ تھانے نے دیکھنا ہی نہیں، انہوں نے یہ گاڑی جا رہی ہے جانے دو اس کو، کیوں؟ مال مل چکا ہے. اتنی رشوت، اتنی بحثی ہو گئے، بحث ہو گئے ہم لوگ، ہمارے لوگ اتنے بحث ہو چکے کہ ہم جو ممنوع ہے چیز ہم کھا بھی نہیں سکتے، ہم اس کو استعمال نہیں کر سکتے، وہ اس کی اجازت دے، اس کے اجازت دے رہے ہو. یہی المیہ ہے. پھر پاکستان ترقی کیسے کرے گا؟ پاکستان پھلے گا کیسے؟ دیمک نے یہ چاٹ رہے ہیں لوگ. جی ہاں بالکل، دیمک سے بالکل چاٹ رہی ہے لوگ. یہ کہتے ہیں کہ میں صحیح ہوں، پوری پبلک کہہ رہی ہے، سروے کہہ رہا ہے کہ آپ صحیح نہیں ہو. بالکل آپ صحیح نہیں ہو، لیکن وہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے میں صحیح ہوں. اپنے میں مٹھو بن رہے، ایسا نہیں ہوتا. صحیح. جب کہ جنرل پبلک پورا ماس بولے کہ آپ صحیح ہو تو اس کی ماننی چاہیے. اگر کوئی اب دیکھیں، کراچی کی ہم بات کر رہے ہیں، کراچی کے اندر اس وقت ٹینکر مافیا، ڈمپر مافیا، لینڈ مافیا. دیکھیں لینڈ مافیا تو چلو انسان مافیا ہے نا، یہ تو وہ ہیں جو پبلک سے پیسے گھسیٹ رہے ہیں نا. یہ ٹینکر مافیا اور جو ڈمپر مافیا ہے، یہ تو طالب وہ ہیں کہ جو انسان کو جان سے مار رہے ہیں، کچل کے چلے جاتے ہیں. کیوں؟ ان کی ٹائمنگ نہیں ہے، ان کی ٹائمنگ ہے 6 بجے تک جو ہے صبح وہاں سے آتے ہیں اور چلے جائیں، اس کے بعد رات 11 بجے کے بعد یہ نکل سکتے ہیں، لیکن نکل رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. DIG ٹریفک سے بھی ہماری چنّا صاحب سے بھی بات ہوئی تھی، تو انہوں نے بھی کہا کہ میں کیا کروں، میرے ہاتھ بندھے ہوئے. یار ہاتھ بندھے ہوئے تو تمہارا ہاتھ کون کھولے گا؟ ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں، شارٹ بریک کے بعد آتے ہیں. ایک منٹ، نہیں آئی ایم فری. کھویا کھویا سا، سویا سویا سا میں. جاگا تو جانا. آفس کا فون ہے، ابھی میں آپ کی بات نہیں سن سکتی. چپ چاپ بس کھیلو. جاگا تو پایا، جاگا تو پایا. کوئی بات نہیں، ہم خود ہی کھیل لیتے ہیں. میں بھی. نو خوشی. آپ اپنے بڑے بڑے کاموں کو اہمیت دینے میں اپنوں کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں مس تو نہیں کر رہے ہیں؟ لپٹن جاگے ان کے لیے جو واقعی اہم ہے. کہ اپنے بچوں کے لیے سیونگ کرنا کیسا ہے.
دیکھیں بہت اچھا ہے اور موجودہ دور کے تقاضے کے خاص طور پر اعتبار سے ہے، شریعت کی اجازت سے ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے عین مطابق ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس عیادت کے لیے تشریف لائے تو میں نے عرض کیا رسول اللہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنا سارا مال اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں۔ سرکار نے فرمایا کہ نہیں۔ میں نے کہا آدھا کر دوں؟ فرمایا کہ یہ بھی زیادہ ہے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ 1/3 کر دوں؟ فرمایا ہاں 1/3 یہ کافی ہے۔ پھر فرمایا کہ کوئی باپ اپنی اولاد کے لیے کچھ چھوڑ کر جائے یہ اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ انہیں اس حال میں چھوڑے کہ وہ اپنی ضرورتوں کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہوں، دست سوال دراز کریں۔ پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے متحدہ قومی موومنٹ اور دیگر جماعتوں کی حوالے سے۔ اظہار صاحب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی، میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہ رہا ہوں۔ آپ ماشاءاللہ سینئر تجزیہ کار ہیں، آپ کو ہر چیز کا علم ہے، ہر چیز کے بارے میں آپ اچھا ریسرچ رکھتے ہیں، اچھا تجزیہ رکھتے ہیں۔ آپ پوری کوشش ہوگی سرفراز صاحب کہ میں آپ ہاں بالکل، جو تین چیزیں ہیں وہ کچھ سمجھ میں آ نہیں رہی ابھی تک۔ جس طریقے سے یہ کہا گیا کہ 92 کا آپریشن ہوا، 92 کا آپریشن میں جو ہے وہ متحدہ کے بانی کی جو ہے اس میں اجازت تھی، تو وہ کیا کہاں تک اس میں بہتر نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں سرفراز، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، اس میں پازیٹیو پہلو لی جائے، نیگیٹو پہلو نہ لی جائے۔ اکثر جو لوگ لے رہے ہیں وہ نیگیٹو لے رہے ہیں، اور کچھ ہمارے انتہائی ماں کے ساتھ میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ بھی اس کو صحیح انداز میں لے نہیں پا رہے، کوئی نیگیٹو لے رہے ہیں کہ ان کی پرمیشن تھی، ان کی اجازت سے آپریشن لانچ کیا گیا۔ ایسا نہیں ہے، میرے تجزیے کے مطابق اور سوچ کے مطابق جو اس پہ میں نے ایکسپیرینس کیا ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ اس ملک کے خلاف جو سازشیں جو کر رہی ہیں، جو لوٹ مار کر رہی ہیں، اس ملک کو نقصان کی دہانے تک پہنچا رہی ہیں، اس ملک کو لوٹ مار کر کے کھا جا رہی ہیں، وہ لینڈ مافیا کے شکل میں ہو، وہ کرپشن کے اعتبار سے ہو، وہ مطلب کہ لوٹ مار ہو، انارکی ملک میں پھیلا کر کی جا رہی ہو، اس اعتبار سے ڈاکو زنی ہو، کچے کے علاقے میں ڈکیتی ہو رہی ہے، جانیں ماری جا رہی ہیں، لوٹ مار ہو رہے ہیں، یہ پاکستانی قوم اور عوام ہیں، ان کے ساتھ ظلم ذاتی ناانصافیاں ہو رہی ہیں۔ اس حوالے سے قومی اسمبلی میں ایک اجلاس طلب کیا گیا، اس اجلاس میں یہ بات کہا گیا یار یہ کراچی اور اندرون سندھ ان اوورال پورے پاکستان میں جو یہ انارکی پھیلی ہوئی ڈکیتی، چوری، رہزنی، وارداتیں، ڈاکو بڑے پیمانے پہ، بڑے لیول پر، اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے، ہاؤ کین پاسبل۔ تو اس میں یہ سارے کمبائنڈ جو تھے اپوزیشن پارٹی، اس میں انکلوڈنگ MQM، اس میں یہ تھا کہ جو ایسی کہانی ہو رہی ہے تو ہم بھی ساتھ آپ کے ہیں، بالکل آپریشن کیا جائے۔ تو اس آپریشن کا نام کیا دیا گیا؟ 72 بڑی مچھلی۔ سرفراز صاحب جی 72 بڑی مچھلیاں، بالکل 72 بڑی مچھلیوں کے خلاف آپریشن کی جائے گی، ناٹ MQM، ناٹ مسلم لیگ، ناٹ پیپلز پارٹی، ریلیجس پارٹی، مذہبی جماعت، ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا، اونلی 12 مچھلیوں کے خلاف آپریشن کی جائے گی۔ اور پتہ 72 مچھلی کون ہے، کس شکل میں۔ لیکن جب آپریشن لانچ ہوتا ہے اس میں الطاف حسین نے جو MQM کے بانی اور قائد ہیں، انہوں نے اپنے لوگوں سے براہ راست نہیں، اپنے جو اس وقت کے اپوزیشن لیڈر تھے ڈاکٹر عمران فاروق شہید، اس وقت ان کو کہا تھا پوری ٹیم کو کہ آپ بولے جی ہاں یہ ملک کے مفاد میں، قوم کے مفاد میں، شہر کے عوام کے مفاد میں، پاکستانی کے مفاد میں آپریشن لانچ کیا جائے 72 مچھلی کے اگینسٹ۔ لیکن جب آپریشن لانچ ہوا تو ایک نئی سازش سامنے آ گئی، صرف اور صرف MQM، وہ ٹوٹل آپریشن MQM پر مسلط کر اس وقت کی مہاجر قومی موومنٹ کے اگینسٹ آپریشن لانچ ہو گئی۔ دیا جو لانچ کر دیا گیا تو نفس نفس عالم ہوا، خون ریزی، مارا ماری ہوا، اور اس کا بعد جو کچھ ہوا پوری دنیا کو پتہ، پوری میڈیا کو پتہ۔ تو یہ ایسا حقیقت یہ ہے، حامی بھرنے کا مطلب یہ نہیں تھا کوئی شخص کہے گا کہ میرے اولاد کو مارو مارو مارو، وہ جتنے خراب کیوں نہ ہو، ماں باپ کے اولاد ہی ہوتا ہے وہ، خاص کر ماں باپ اولاد اس کے لیے عزیز ہوتا ہے وہ۔ لیکن انہوں نے ایسا نہیں کہا۔ اگر ان کو سازش نظر آتی الطاف حسین، قائد طریقہ الطاف حسین کو صاحب کو یہ سازش نظر آتی، یہ کنفیوژن، یہ گھبراہٹ، یہ پریشانی لاحق ہوتی، اور یہ پتہ ہوتا کہ ان کو میرے اندر بھی اتنے کرمنل لوگ ہیں، تو کبھی وہ شاید وہ حامی نہ بھرتے دانشتے طور پر۔ لیکن ان کا بڑا ویژن ہے، بڑا سوچ ہے پاکستان کے مفاد کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے، انہیں کہا کہ برملا کرو،
इनको ऑपरेट करो, करें। करें। हाँ, ऑपरेशन भी हुआ, लेकिन ये सामने आ गई, ऑपरेशन, हाँ, टोटल एमक्यूएम के खिलाफ, टोटल एमक्यूएम के खिलाफ हो गया। ये ज़ाती नाइंसाफ़ी है। क्या एक लम्हा की सरफासा मान ली जाए कि एक लम्हा के लिए तस्वुर कर लिया जाए, मान ली जाए कि एमक्यूएम के अंदर कुछ गलत बैड एलिमेंट आ गए थे, तो क्या सिर्फ एमक्यूएम की जमात में आ गए थे? वो मुस्लिम लीग में नहीं है, वो पीस पार्टी में नहीं है, वो जमात इस्लामी में नहीं है, वो दिगर जमात सियासी मजहबी जमातों में नहीं, ऐसा है। जी बिल्कुल है, उस दौर में भी थे, उस दौर में थे, अरब भी हैं। बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल ऐसा तो ही। ये कहाँ का इंसाफ है? ये कहाँ का हक बात है? कहाँ की जुडिशरी है? कहाँ के उलमाए दीन हक, उलमाए हक कहाँ के हक बोलने वाले हैं? उस वक्त की अदालतें कहाँ गई हक सच बोलने वाले? तो ये सब चीज़ें हैं जो मुल्क में अनारकी फैलाती है कि आ बैल मुझे मार, मुझे मार। मैं खुद चाह रहा हूँ कि इस्तेकामत ना हो, स्टेबिलिटी ना है। बिल्कुल बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात कही। मैं जो पूछना चाह रहा था वो हमारे इदार साहब ने बिल्कुल खुलासा कर दिया, उसको एक चीज़ को क्लियर कर दी कि किस तरीके से जो है यहाँ पर ऑपरेशन के अहकामात जारी किए गए और किस तरीके से लंदन में बैठे हुए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी से इजाज़त ली गई, जो उन्होंने फिर डॉक्टर इमरान फारूक उस दौर के जो अपोजिशन लीडर भी थे और पार्टी के सेक्रेटरी जनरल भी वो थे, तो उनसे फिर इजाज़त ली गई। उनसे इजाज़त लेने के बाद से फिर ये ऑपरेशन शुरू हुआ और ये ऑपरेशन जो है ये दीगर जमातों, डाकुओं, सिंध के जो सिंध में बहुत सारे जो डाकू थे, डकैत थे और लैंड ग्रैपर थे, जो पाकिस्तान को खा रहे थे, सिंध को खा रहे थे, लूट खसूट कर रहे थे, उनके खिलाफ ये ऑपरेशन था। लेकिन वो उस ऑपरेशन का रुख जो है वो टोटल महाजिर कौमी मूवमेंट, उस वक्त की महाजिर कौमी मूवमेंट की तरफ वो तोपों का रुख कर दिया गया, जिसके अंदर हज़ारों नौजवान हमारे शहीद भी हुए, जो कुछ गिरफ्तार भी हुए और कुछ माजूर हुए, कुछ मफरूर हुए। किस उस वक्त वो दौर चल रहा था कि मारने वाले को पता नहीं था कि मैं क्यों मार रहा हूँ, मरने वाले को भी नहीं पता था कि मैं मर क्यों रहा हूँ, मेरा क्या कसूर है, मैंने ऐसा क्या काम किया जिससे मुझे मारा जा रहा है। और मारने वाला उसको भी नहीं पता था, वो बस टारगेट करता था, बस मार देता था इंसान को। तो बड़ा जानी ज़िया हुआ है, बहुत नुकसान हुआ है, पाकिस्तान का नुकसान हुआ है, सिंध का नुकसान हुआ है, महाजिर कौम का नुकसान हुआ है। ये प्रोग्राम आज हमने किया है, इस प्रोग्राम का मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना है कि हम अपनी सोच, अपनी आरा, हम अपनी जो हम समझते हम उसको डिस्कस किया है, हमने उसको डिस्कस कर रहे हैं, उसको डिस्कस हमने इस प्रोग्राम में किया है। अब मुझे और मेरे साथी मेहमान इजहार साहब को जो है वो इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।